नाजुक तरीन मकाम से खुद भी गुजर जाऊं और तेरे हुबदारों को भी गुजार लूं, किसी के पांव में लग़ज़िश ना आए। फलम्मा अकमलनी बिहाज़िहि सिफ़त, फरमाया जब इस सिफत के साथ अल्लाह ने मुझे कामिल व अकमल कर दिया, फिर क्या किया? काज़फ़नी फी अमवाज बहरिल इज़्ज़त व तय्यार यमिल मशीयत, फरमाया अल्लाह की मशीयत और इज्जत के दरिया ठाठे मार के बह रहे थे, अल्लाह ने मुझे उठा के उस दरिया में फेंक दिया। ना अब फैसला करना है मैंने, अल्लाह मैं अब्बास की कसम तभी तौर पे तो इस लायक ही नहीं था कि मैं हाजिरी देता, चूंकि चंद मिनट की ताखीर हुई तो आपकी तारीफ तबा के लिए मैंने ये अर्शी खुतबा पढ़ दिया आपके सामने। क्या है? बहर मशीयत, दरिया इज्जत, तुम्हारे समंदर की पाताल की खबर किसी को नहीं, उसकी मशीयत की दरिया का किनारा कहाँ है कौन जानता है, उसकी इज्जत की समंदर की लहरें कितनी बड़ी हैं कौन समझ सकता है। फिर मैं काज़फ़नी, बस अल्लाह ने मुझे उठा के उस दरिया में फेंक दिया। जागो, अब हर शख्स ने अपनी अपनी मां के बारे में गवाही देनी है, हर शख्स ने अपना अपना शजरा नसब बताना है, चूंकि किसी को इम्तियाज दरिया में फेंक दिया जाए डूबता है, उभरता है, उभरता है, डूबता है, या बच जाता है या मर जाता है। अली फरमा रहे मेरे साथ क्या हुआ? फरमाते उम तो वलियन व कुम तो अलियन व वजद तो जलियन, मैं डूबा तो वली था, उभरा तो अली था, निकला तो जली था। जितने औरत ने आपको बावत डेडिकेट की है, आपको मदीयत की है, अपने बाप के मुकद्दस दूध का हरकला करते हुए नाम है अल्लाह अल्लाह। ज़माने भर के उलमा अपनी जिंदगियां वक्फ कर दें इसी जुमले की तशरीह में। हक अदा नहीं हो सकता। उम तो वलीयन, डूबा तो वली था, उम तो अलियन वजद तो जलियन, उभरा तो अली था, निकला तो मैंने ईमान से कहो अली को हाजिर और नाजिर करके। इसी तरह पढ़ रहा हूं मैं जिस तरह तुम टूटे फूटे लंगड़े लूले नारे लगा रहे हो। हाँ, और जब जगह मैंने समेटना है ये शशदर रह जाएंगे कि हुआ क्या है, था क्या और हमारे साथ क्या हो गया। मेरी तरफ देखो, डूबा तो उभरा तो अली, निकला तो जली, पर बस वो था, मैं था वो था, और था कुछ नहीं है। सलमान है, अम्मार है, मिकदाद है, मोहम्मद बिन अबू बकर। बस जब मैं डूब के उभर के उसके सामने गया, फअर्रफनी नफ्सहू व अल्लमनी इबादतहू, अल्लाह ने मुझे अपनी मारिफत आप करवाई। दरमियान में कोई राबता नहीं और कोई वसीला नहीं और कोई जरिया नहीं, अल्लाह ने कराई। वह अल्लाह ने इबादत हो, और उसी ने मुझे बताया कि मेरी इबादत कैसे करनी है।
کے لیے اندر والوں تم بھی, کوئی گلی میں ہے وہ بھی, قبر والے آخری دیوار پہ جو بیٹھے ہیں وہ بھی, سر اٹھاؤ میری طرف دیکھو. یہ جملہ لسان اللہ کی زبان ہی کہہ سکتی ہے. فرمایا اذا عرفتہ, جب میں نے اسے پہچان لیا کہ وہ کیا ہے, تو میں نے اپنے خالق سے کہا وجدتک رب کما احب فاجعلنی کما تحب. علی کہہ رہا ہے میں نے اپنے اللہ سے کہا کہ میں نے تجھے ویسا پایا جیسا میں چاہتا تھا. اللہ اللہ اکبر, اللہ خدا کی قسم, یہ بازار اس لائق ہی نہیں کہ یہ جنس جہاں بیچی جائے. ہاں بس نا جی نا. نہیں, جب تم خیبر و خندق پڑھنے والوں کو بھی علامہ کہتے ہو, ہجرت بدر پڑھنے والوں کو بھی علامہ کہتے ہو اور ان سے گزارا کر لیتے ہو, تو مجھے بھی کسی ڈاکٹر نے نہیں بتایا یہ اسرار مجھے کوئی تکلیف نہیں دے رہے. ہاں اور الحمدللہ وہ میرے دل میں بڑے آرام سے ہیں. تو پھر جب کبھی تم نے ثبوت دے دیا کبھی کہیں کسی اشرے میں تو خطبہ سناؤں گا, ورنہ آج کے بعد خطبہ بھی بند. درود پڑھ لو مل کر بآواز بلند. جس کسی نے خطبے کا بیانہ دیا ہے مجھے وہ واپس لے لے. سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب صحیح بات ہے. آپ کے حوصلہ کیا کر سکتے ہو, اللہ تعالیٰ محمد و محمد کا آپ پہ کام کر رہے ہیں. نواب قبلہ صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ سماج کا معیار بڑا کم ہے. نبیوں کا خطبہ جناب علی کا ہے. آپ بتائیں کہ علی سے کوئی بلند ہے دنیا میں؟ کوئی بلند ہے؟ ہمارے تخیلات کا پردہ پڑھ نہیں پا سکتا. آپ اٹھ کے پردوں پہ کھڑے ہو ٹھیک ہے حضور, میں ہاتھ نہیں جوڑے, میری کیا مجال. مومن کا دل خدا نہیں توڑنا چاہتا, میں کون ہوں. اور وہ بھی اپنی وجہ سے نہیں, امیر کائنات کی وجہ سے ناراضگی کا اظہار ہوتا ہے. جتنے تمہارے چہرے کھلیں اتنا زیادہ طمانینت ہوتی ہے کہ سارے حلالی ہیں, سارے موالی ہیں. فرمایا جب میں نے اسے پہچان لیا, کس کا جگر ہے خدا سے یہ کہنا کہ وجدتک رب کما احب, میں نے تمہیں ویسا ہی پایا جیسا میں چاہتا تھا. جاگنا جاگنا حلالیوں موالیوں, وجدتک کما احب, میں نے تمہیں ویسا پایا جیسا میں چاہتا تھا. اجعلنی کما تحب, مجھے بھی ویسا کر دے جیسا تو چاہتا ہے. اللہ اللہ اللہ, جیتے رہو. تجھے میں نے